नया अहदनामा बाब पैदाइश सलीम अहमद। आदमी की पैदाइश का सही फितरी तरीका यह है कि माँ के पेट से पैदा हो, लेकिन नया आदमी मगरिब के दिमाग से पैदा हुआ, जिस तरह एथना ज़ेउस के सर से पैदा हुई थी। एथना मेटिस की बेटी। मदर अर्थ ने ज़ेउस को साफ बता दिया था, तेरी बीवी मेटिस ने कोई औलाद जनी तो वो आसमानों की हाकिम बन जाएगी। ज़ेउस खुद इसी तरह अपने बाप के खिलाफ बगावत करके बरसरे इक़्तिदार आया था। वो अपने ज़वाल से डरा और मेटिस को निगल गया। बेचारा और करता भी क्या। देवी देवता हलाक तो नहीं किए जा सकते, लेकिन मसले का हल मसले को निगल जाना नहीं। कुछ अरसे बाद ज़ेउस को दर्द सर पैदा हुआ। एक रोज बेताब होकर कुल्हाड़ी से अपना सर खुलवाया तो नन्ही सी एथना कूद कर बाहर निकल आई। हथियारों से लैस निकलते ही पूरे कद की हो गई और एक ऐसी चीख मारी कि जमीन और आसमान हिल गए। जमीन और आसमान हिल गए और मगरिब के दिमाग से नया आदमी पैदा हुआ। एथना मेटिस की बेटी है और मेटिस के नाम के माने चालाकी है। इसमें शोबदाबाजी, मक्कारी, रियाकारी, सियासत सब शामिल हैं और जाहिर है कि तदबीर, राय और मनसूबाबंदी वगैरह भी। सर से पैदा होने वाली हर मखलूक मेटिस की बेटी है। मशरिक के पुराने आदमी उसे अक्ल खिर्द या फरजांगी या जीरकी कहते हैं और इब्लीस से मंसूब करते हैं। इस इब्लीसी कुव्वत का मुकाबला सिर्फ एक ही कुव्वत से किया जा सकता है, जो दिल से पैदा होती है। इस कुव्वत का नाम इश्क है और ये इब्लीस के मुकाबले पर आदम से मंसूब है। ज़ीरकी से इब्लीस व इश्क अज आदम अस्त। रूमी। 1857 ईस्वी तक ये उर्दू शायरी का आम मौजू था, इतना आम कि बकौल उर्फी राज बन गया था। यानी अल्फाज इतने जुबानजद हो गए थे कि लोगों ने उनका मफहूम समझना छोड़ दिया था। 1857 ईस्वी एक अजीमुशान इनकलाब का साल है। इस इनकलाब में इश्क और मशरिक दोनों शिकस्त खा गए और मशरिक की अपनी सरजमीन पर मगरिब के दिमाग से पैदा होने वाली मखलूक नमूदार हुई, नया आदमी। नया आदमी जब मगरिब के दिमाग से पैदा हुआ तो एथना की तरह जरा सा था, मगर उस वक्त भी आप उस हकीर बोने को हथियारों से लैस उछलता कूदता देख सकते हैं। चीन में कुबलाए खान ने और हिंदुस्तान में जहांगीर ने उसे अपने दरबार में टोपी उतारते देखा होगा तो यकीनन जेरे लब मुस्कुराए होंगे। मगर हकीकत यह है कि चीन और हिंदुस्तान दोनों इस बला के मुस्तकबिल का अंदाजा न कर सके। इस बला को अपना पूरा इक़्तिदार हासिल करने में अभी कई सदियों की देर थी। मालूम नहीं कहानियों की हकीकत से क्या ताल्लुक है, मगर बचपन में बड़ी बूढ़ियों से ऐसी कहानियां सुनते थे जिनमें बोने राहगीरों से पानी मांगते हैं और जब वो डोल से पानी खींचने में मसरूफ होते हैं तो वो 2-3 लोट लगाकर 80 गज के हो जाते हैं और अपने मोहसिन को खा लेते हैं। खुदा जाने ये कहानियां कब शुरू हुई होंगी। खैर, कहानियों को छोड़िए और हकीकत को देखिए। हमारे यहाँ नए आदमी को पूरा कद हासिल करने में 2 मरतबा लोट लगानी पड़ी, 1757 ईस्वी में और फिर 1857 ईस्वी में। 1857 ईस्वी में पुराने हिंदुस्तान के जमीन व आसमान बदल गए और जमीन व आसमान की हुकूमत भी। जमीन पर बहादुर शाह जफर को माजूल किया गया और आसमान पर खुदा को। फिर नए आदमी ने अपने जमीन व आसमान पैदा किए जिनका खुदा वो खुद है। फिर उस खुदा ने चाहा कि लोग उसे जाने और माने। उस खुदा की पहली वही सर सैयद पर नाजिल हुई। ये एक कहानी का खात्मा है और दूसरी कहानी का आगाज। जिस कहानी का खात्मा हुआ वो पुराने आदमी की थी और पुराना आदमी हम उसे कहते हैं जो पुराने तरीके पर सर के बजाय मां के पेट से पैदा होता है। इसका पहला नाम आदम है। मैं उसे पूरा आदमी भी कहता हूं। आदम मशरिक या मगरिब की चीज नहीं है। मशरिक हो या मगरिब, नया आदमी जहां कहीं भी पैदा हुआ उसी पुराने आदमी या पूरे आदमी या आदम के जवाल से पैदा हुआ है। मगरिब में आदम का जवाल उस दौर का आगाज है जिसे करून वुस्ता का खात्मा कहते हैं,
اب یہ تو مغرب کے جاننے والے ہی بتائیں گے کہ وہاں کا سر سید کون تھا، مگر ڈھونڈنے والے سر سید میں بیکن کی مشابہت بھی ڈھونڈ لیتے ہیں اور مارٹن لوتھر کی بھی۔ نئے آدمی کی وحی جہاں کہیں بھی نازل ہوئی ہے، اس کی بسم اللہ ایک ہی ہے، عقل پرستی۔ یہ بسم اللہ جہاں کہیں بھی لکھی نظر آئے، سمجھ لیجئے کہ دماغ سے پیدا ہونے والی مخلوق کا صحیفہ ہے۔ سر سید نے کہا، جس خدا کو عقل تسلیم نہ کرے اسے ماننے سے کیا فائدہ؟ ہر سوال اپنا ایک جواب لاتا ہے، سر سید کا سوال بھی ایک جواب لایا۔ انہوں نے فائدے کو مد نظر رکھ کر ایک ایسا خدا پیدا کیا جو ان کے سر میں سما سکتا تھا۔ سر سید نے اس کی تعریف یوں کی کہ خدا وہ ہے جو سمجھ میں آئے۔ اکبر الہ آبادی نے اعتراض کیا، ہو گیا محدود جب لا انتہا کیوں کر ہوا، جو سمجھ میں آ گیا وہ پھر خدا کیوں کر ہوا؟ مگر تصویر میں دیکھنے سے پتا چلتا ہے کہ سر سید کا سر بہت بڑا تھا اور اکبر کا بہت چھوٹا، اس لیے ہم اکبر کے اعتراض کو نظر انداز کرتے ہیں۔ سر سید نے خدا پیدا کیا جو ان کے سر میں سما سکتا تھا، اور اس خدا سے کہا کہ وہ اپنی وجود پر دلیل لائے۔ اس خدا نے کہا، میں تمہارا فائدہ چاہتا ہوں۔ سر سید نے اس کی تعمیم یوں کی کہ خدا وہ ہے جو اپنی مخلوق کا فائدہ چاہتا ہے۔ اکبر نے طنز کا نشتر چلایا۔ اکبر نے کہا، جب یاروں سے اللہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، یاروں نے کہا یہ قول غلط، تنخواہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ مگر جیسا کہ ظاہر ہے کہ اکبر فائدے کی بے کراں وسعتوں اور پہنائیوں کو نہ سمجھ کر اسے صرف تنخواہ کا معاملہ سمجھنے کی غلطی کرتے ہیں، اس لیے ہم اکبر کے اس اعتراض کو بھی نظر انداز کرتے ہیں۔ سر سید نے خدا پیدا کیا جو ان کے سر میں سما سکتا تھا، اور اس خدا سے کہا کہ اپنے وجود پر دلیل لائے۔ اس خدا نے کہا، میں تمہارا فائدہ چاہتا ہوں۔ سر سید نے اس کی تعمیم یوں کی کہ خدا وہ ہے جو اپنے ماننے والوں کو زمین کا حاکم بنا دے۔ یہاں اکبر بھی قائل ہو گئے اور اپنے دونوں اعتراض واپس لیتے ہوئے اعتراف کیا، ہماری باتیں ہی باتیں ہیں، سید کام کرتا ہے۔ اکبر قائل ہو گئے اور عشرت حسین کو ولایت بھیج دیا۔ پھر ولایت سے اقبال آئے اور اقبال کے ساتھ شکوہ، کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب؟ پھر جواب شکوہ، پھر عمل سے بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، پھر خودی من برائے دیگراں باقی نیم، پھر بے خودی، پھر اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، برگساں، مارکس اور ان سب کے ساتھ رومی۔ مگر رومی نے تو کہا تھا، ہم خدا خواہی وہ ہم دنیا دوں۔ اقبال کی شاعری میں یا نیا آدمی اپنے راستے سے بھٹک گیا ہے یا پرانا آدمی کہیں زندہ ہے اور نئے آدمی کو ہٹا کر خود آگے آنا چاہتا ہے۔ ترقی پسند نقاد اسے اقبال کا تضاد کہتے ہیں، اور ان کی شاعری کے پرانے آدمی کو ڈھکیل کر نئے آدمی کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، جس کی آخری اور مکمل ترین نسل کہتے ہیں کہ روس میں اسٹالن کے دور حکومت میں پیدا ہوئی۔ مگر یہ 1962 عیسوی ہے اور ترقی پسندوں کے کعبے ماسکو میں نئے آدمی کے قافلہ سالار جہاں اسٹالن کی لاش بے حرمت ہو چکی ہے، اور ساتھ ہی نوجوانوں کے دماغ میں نئے آدمی کا آئیڈیل بھی چکنا چور ہو گیا۔ شاید پرانا خدا اب بھی کہیں موجود ہے، خیر خدا کی خبر خدا ہی جانے، مگر ہم مدر ارتھ کے پیٹ سے کسی ایسے بچے کی پیدائش کے منتظر ہیں جو ایتھنا کو شکست دے دے۔